हेलो फ्रेंड्स, एक नई मौजू के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉमन यूज्ड आईवी फ्लूइड्स के बारे में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आईवी फ्लूइड्स के कितने टाइप्स हैं और इसके यूजेस क्या है। दोस्तों, समझने के लिए वीडियो पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि आईवी का मतलब क्या होता है। आईवी का मतलब होता है इंट्रावेनियस। इंट्रा का मतलब होता है इनसाइड और वेनियस का मतलब होता है वेन्स यानी रग। तो इसका मतलब ये हुआ कि आईवी फ्लूइड्स वो फ्लूइड्स होते हैं जो वेन्स के अंदर लगाए जाते हैं। तो वेन्स के अंदर जो फ्लूइड्स लगते हैं इसे कहते हैं इंट्रावेनियस फ्लूइड और शॉर्टली इसे आईवी फ्लूइड भी बोलते हैं। तो इंट्रावेनियस फ्लूइड्स के बारे में समझने के बाद अब आते हैं आईवी फ्लूइड्स के टाइप्स की तरफ कि इनकी कौन कौन से आईवी फ्लूइड्स होते हैं। तो पहला है एनएस यानी नॉर्मल सेलाइन। सेकंड है डीएनएस यानी डेक्सट्रोज नॉर्मल सेलाइन, यानी अगर एनएस में डेक्सट्रोज ऐड कर दिया जाए तो इसे बन जाता है डीएनएस यानी डेक्सट्रोज नॉर्मल सेलाइन। आईवी फ्लूइड की नेक्स्ट टाइप है D5, D10, D25 सोल्यूशन। इन तीनों को डेक्सट्रोज सोल्यूशन कहा जाता है। इसको समझने के लिए कि D5 क्या है, D10 क्या है, D25 क्या है, इसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आईवी फ्लूइड है RL सोल्यूशन यानी रिंगर लैक्टेट सोल्यूशन, जिसको सोडियम लैक्टेट सोल्यूशन भी कहा जाता है और इसको हार्ट्समैन सोल्यूशन भी कहा जाता है। नेक्स्ट आईवी फ्लूइड है मैन्यूटोल सोल्यूशन। तो सबसे पहले बात करते हैं एनएस की यानी नॉर्मल सेलाइन की कि नॉर्मल सेलाइन क्या होता है। नॉर्मल सेलाइन जो कि एक आईवी फ्लूइड है, तो सबसे पहले इसकी कंपोजिशन चेक करते हैं कि इसमें क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो नॉर्मल सेलाइन की कंपोजिशन है कि 100 ml में 0.9% NaCl होता है यानी नमक होता है। तो यहाँ पे W/V का मतलब है वेट पर वॉल्यूम और इसे अल्टरनेटिवली M/V भी कह सकते हैं यानी मास पर वॉल्यूम। तो ये टर्म तब इस्तेमाल की जाती है जब किसी लिक्विड में कोई सॉलिड केमिकल डिसॉल्व हो। तो मतलब है कि 100 ml पानी के अंदर अगर 0.9% यानी 0.9 ग्राम साल्ट मिला दिया जाए तो वो बन जाएगा NS यानी नॉर्मल सेलाइन। और अगर 1000 ml वाटर है तो इसके लिए कितना नमक दरकार होगा कि नॉर्मल सेलाइन बना दी जाए, तो वो है 9 ग्राम। तो मतलब ये हुआ कि 1000 ml नॉर्मल सेलाइन में 9 ग्राम NaCl प्रेजेंट होता है। अब आते हैं NS यानी नॉर्मल सेलाइन के यूजेस की तरफ कि इसके यूजेस क्या क्या है। फर्स्ट यूज़ है डिहाइड्रेशन यानी लॉस ऑफ वाटर। अगर किसी की बॉडी से बहुत ज़्यादा पानी का ज़िया हो गया है यानी वाटर लॉस हो गई है, तो इस कंडीशन में भी नॉर्मल सेलाइन का इस्तेमाल किया जाता है। सेकंड यूज़ है यूज़ टू गिव इंजेक्शंस। इसका मतलब है कि बहुत सारे इंजेक्शन ऐसे होते हैं जो कंसंट्रेटेड होते हैं, इसको डाइल्यूट करने के लिए नॉर्मल सेलाइन का इस्तेमाल किया जाता है। थर्ड यूज़ है ट्रीटमेंट ऑफ फ्लूइड और ब्लड लॉस, यानी अगर किसी शख्स का फ्लूइड लॉस यानी ब्लड लॉस हो जाता है, यानी किसी का एक्सीडेंट हो गया है और बहुत सारा खून बह गया है, तो उस सिचुएशन में भी NS यानी नॉर्मल सेलाइन का इस्तेमाल किया जाता है। लास्ट वन है यूज़ फॉर वुंड हीलिंग, यानी ज़ख़म या चोट को वॉश करने के लिए भी NS का इस्तेमाल किया जाता है। अब आते हैं NS यानी नॉर्मल सेलाइन की डोज की तरफ। तो नॉर्मल सेलाइन की डोज है मैक्सिमम 3 to 4 बॉटल्स इन 24 आवर्स, यानी 24 घंटों में 3 से 4 बोतल दे सकते हैं। तो ये मैक्सिमम डोज है नॉर्मल सेलाइन की। तो ये जो डोज़ है
सिचुएशन पे डिपेंड करता है और डॉक्टर ही रिकमेंड कर सकता है सिचुएशन के मुताबिक। तो ये हो गई है इसकी डोज। अब एक इम्पॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ कि नॉर्मल सलाइन फ्लूइड में NaCl यानी सोडियम क्लोराइड मौजूद होता है, यानी नमक मौजूद होता है। तो मतलब है कि नॉर्मल सलाइन किसी ऐसे शख्स को नहीं देना चाहिए जिसका ब्लड प्रेशर हाई है। जब किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो तो उस सिचुएशन को हम बोलते हैं हाइपरटेंशन। तो जब किसी का ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है यानी तो उस सिचुएशन में नॉर्मल सलाइन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये BP और भी बढ़ा सकता है। तो ये थी इम्पॉर्टेंट बात नोट करने की। नेक्स्ट है DNS। DNS का मतलब क्या है? डेक्स्ट्रोज नॉर्मल सलाइन, जिसको हम ग्लूकोज की बैग या बोतल भी बोलते हैं। अब बात करते हैं कि डेक्स्ट्रोज नॉर्मल सलाइन की कंपोजिशन में क्या क्या है। तो इसमें 0.9% NaCl मौजूद होता है, जो नॉर्मल सलाइन में भी मौजूद होता है, और इसमें 5 ग्राम डेक्स्ट्रोज प्रेजेंट होता है। तो मतलब यह है कि DNS यानी डेक्स्ट्रोज नॉर्मल सलाइन के अंदर 0.9% यानी 0.9 ग्राम NaCl और 5 ग्राम डेक्स्ट्रोज प्रेजेंट होता है पर 100 ml। ये बात ध्यान में रखें कि ये जो कंपोजिशन है ये है पर 100 ml, क्योंकि हर बोतल पर क्लियरली लिखा होता है ईच ml कंटेन। तो इस तरीके से 1000 ml DNS सॉल्यूशन में 9 ग्राम NaCl प्रेजेंट होता है और 50 ग्राम डेक्स्ट्रोज प्रेजेंट होता है, और इसी तरह 500 ml DNS सॉल्यूशन में 0.45% यानी 4.5 ग्राम NaCl प्रेजेंट होता है और 25 ग्राम डेक्स्ट्रोज प्रेजेंट होता है। यहाँ इस बोतल पे क्लियरली लिखा हुआ है ईच 100 ml कंटेन डेक्स्ट्रोज एनहाइड्रस 5 ग्राम और सोडियम क्लोराइड 0.9 ग्राम। कंपोजिशन को समझने के बाद आते हैं डेक्स्ट्रोज नॉर्मल सलाइन की यूजेस की तरफ कि इसकी यूज़ क्या क्या है। फर्स्ट जो यूज़ है वो है यूज़ इन डिहाइड्रेशन, यानी डिहाइड्रेशन में यूज़ किया जाता है। जब जिस्म में पानी की कमी हो तब यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट जो यूज़ है वो है यूज़ इन इंसुलिन शॉक। इंसुलिन शॉक में भी DNS का इस्तेमाल किया जाता है। अब जानते हैं ये इंसुलिन शॉक क्या होता है। देखिए, कभी कभी बॉडी में इंसुलिन का लेवल बहुत बढ़ जाता है। इंसुलिन जो कि एक हार्मोन है, इसका काम यही है कि ग्लूकोज को ग्लाइकोजन फॉर्म में बॉडी में स्टोर करना। तो इंसुलिन की लेवल बॉडी में बढ़ जाने की वजह से ग्लूकोज का लेवल बॉडी में कम हो जाता है। आम सादा सी बात है, इंसुलिन का लेवल बढ़ता है और ग्लूकोज का लेवल कम होने लगता है। तो ग्लूकोज का लेवल कम होने की वजह से हमारे बॉडी की मशीनरी टप हो जाती है, यानी कमज़ोर पड़ जाती है, क्योंकि ग्लूकोज से हमें एनर्जी मिलती है। तो इस हालत को कहते हैं इंसुलिन शॉक, और इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए यूज़ किया जाता है डेक्स्ट्रोज नॉर्मल सलाइन। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। थर्ड जो यूज़ है DNS का वो है ट्रीटमेंट ऑफ फ्लूइड एंड ब्लड लॉस। वही जो पहले बता चुका हूँ कि अगर एक्सीडेंट की वजह से फ्लूइड लॉस या ब्लड लॉस हुआ है तो डेक्स्ट्रोज नॉर्मल सलाइन का इस्तेमाल किया जाता है। और लास्ट जो यूज़ है वो है लो ब्लड शुगर यानी हाइपोग्लाइसीमिया, यानी किसी भी शख्स में शुगर का जो लेवल है यानी ग्लूकोज का जो लेवल है अगर वो लो हो जाए तो ये ग्लूकोज का जो लेवल बॉडी में नॉर्मल करने के लिए भी डेक्स्ट्रोज नॉर्मल सलाइन का इस्तेमाल किया जाता है। यानी बॉडी में अगर ग्लूकोज का लेवल कम हो जाए तो इस सिचुएशन को बोला जाता है हाइपोग्लाइसीमिया। अब आते हैं DNS की डोज की तरफ। डोज वही है जो पहले NS का बता चुका हूँ, यानी मैक्सिमम 3 to 4 बॉटल्स पर 24 आवर्स।
تو جو ڈوز ہے وہ ڈاکٹر ہی سچویشن کے مطابق ریکمینڈ کرے گا۔ نیکسٹ بات کرتے ہیں ڈیکسٹروز کی کہ ڈیکسٹروز سولوشن کیا ہے۔ ڈیکسٹروز میں 3 طرح کی بوتل آتی ہے، یعنی D5 D10 D25، یہ تینوں ڈیکسٹروز کہلاتے ہیں، لیکن ان تینوں میں فرق صرف یہی ہے کہ ان کی ڈیکسٹروز کی کوانٹٹی میں صرف فرق ہوتا ہے۔ یعنی D5 کے نام سے جو IV فلوئڈ آتی ہے اس میں 5 گرام ڈیکسٹروز ہوتا ہے 100 ml میں، یعنی اگر 100 ml میں 5 گرام ڈیکسٹروز ہے تو D5 کی بوتل ہوگی۔ اس طرح اگر 100 ml میں 10 گرام ڈیکسٹروز ہے تو D10 کی بوتل ہوگی، اور اگر 100 ml میں 25 گرام ڈیکسٹروز ہے تو یہ ہوگا ہمارا D25 کی بوتل۔ تو ان تینوں کو ڈیکسٹروز سولوشن کہا جاتا ہے، یہ ڈیکسٹروز IV سولوشن بولے جاتے ہیں۔ تو یہ ہو گئی ہے اس کی کمپوزیشن۔ اب آتے ہیں ڈیکسٹروز کی یوزز کی طرف کہ اس کی یوز کیا کیا ہے۔ پہلا یوز ہے اٹ یوز ان ویکنس، اگر پیشنٹ کو ویکنس ہے تو اس سچویشن میں ڈیکسٹروز کا یوز کیا جاتا ہے۔ دوسرا یوز ہے یوز ٹو ریکور فلوئڈ لاس، اگر باڈی فلوئڈ لاس ہو گئی ہے تو بھی ڈیکسٹروز سولوشن کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں اس کی ڈوز کی طرف۔ تو ڈیکسٹروز سولوشن کا جو ڈوز ہے وہ ہے میکسیمم 3 to 4 bottles in 24 hours، یعنی 24 گھنٹوں میں 3 سے 4 بوٹل اس کی میکسیمم ڈوز ہے۔ تو اس کا ڈوز بھی ڈاکٹر سچویشن کے مطابق ہی ریکمینڈ کر سکتا ہے۔ اس کے بعد ایک اہم بات نوٹ کرنے کی کہ ڈیکسٹروز سولوشن کو ڈائبٹیز میں یوز نہیں کرنا چاہیے، ایسا کرنے سے پیشنٹ کا بلڈ گلوکوز لیول اور بھی بڑھ سکتا ہے اور اس سے سیریس کمپلیکیشن پیدا ہو سکتی ہے۔ تو یہ تھا ڈیکسٹروز کے بارے میں۔ نیکسٹ IV فلوئڈ ہے RL، یعنی رنگر لیکٹیٹ سولوشن، اس کو سوڈیم لیکٹیٹ سولوشن کے نام سے بھی جانا جاتا ہے اور اس کو ہارٹمین سولوشن کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ تو ان 3 ناموں سے اس کو جانا جاتا ہے، لیکن کامنلی جس نام سے اسے جانا جاتا ہے وہ ہے RL، یعنی رنگر لیکٹیٹ سولوشن۔ اب آتے ہیں RL کی کمپوزیشن کی طرف کہ اس میں کیا کیا موجود ہوتے ہیں۔ تو RL سولوشن ایک مکسچر ہوتا ہے، یعنی اس میں سوڈیم کلورائڈ ہوتا ہے، اس میں سوڈیم لیکٹیٹ ہوتا ہے، اس میں پوٹاشیم کلورائڈ بھی ہوتا ہے، اور ساتھ ساتھ اس میں کیلشیم کلورائڈ بھی پریزنٹ ہوتا ہے۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں واٹر میں مکس ہوتی ہیں۔ اگر ہم اس کی کوانٹٹی کی بات کریں کہ کون کتنے کوانٹٹی میں اس RL سولوشن میں مکس ہے، تو اس میں سوڈیم کلورائڈ کی جو کوانٹٹی ہے وہ ہے 0.600 گرام پر 100 ml۔ اس میں سوڈیم لیکٹیٹ کی جو کوانٹٹی ہے وہ ہے 0.320 گرام پر 100 ml۔ اس میں پوٹاشیم کلورائڈ کی جو کوانٹٹی ہے وہ ہے 0.040 گرام پر 100 ml، اور اس میں کیلشیم کلورائڈ کی جو کوانٹٹی ہے وہ ہے 0.027 گرام پر 100 ml۔ تو مطلب یہ ہے کہ ایچ 100 ml کنٹین، یعنی 100 ml پانی میں یہ چیزیں اس کوانٹٹی میں موجود ہے۔ تو یہ تھا رنگر لیکٹیٹ سولوشن یعنی RL کی کمپوزیشن۔ اب آتے ہیں RL کی یوزز کی طرف کہ RL سولوشن ہم کہاں کہاں یوز کر سکتے ہیں۔ تو پہلا یوز ہے وہ ہے یوز ان نیوٹرینٹ ڈیفیشینسی، یعنی اگر باڈی میں نیوٹرینٹ ڈیفیشینسی ہو جاتی ہے تو تب اس کا یوز کیا جاتا ہے۔ دوسرا یوز ہے وہ ہے یوز ان ڈیہائیڈریشن، یعنی باڈی میں پانی کی کمی ہو جاتی ہے تو اس سچویشن میں بھی اس کا یوز کیا جاتا ہے، اور جب باڈی میں الیکٹرولائٹ امبیلنس ہو جاتے ہیں تو تب بھی رنگر لیکٹیٹ سولوشن کا یوز کیا جاتا ہے۔ تیسرا جو یوز ہے وہ ہے ٹو ریکور بلڈ لاس اینڈ باڈی فلوئڈ۔ تو وہی ہے جو پہلے بتا چکا ہوں کہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے یا بلڈ لاس ہو چکا ہے یا کسی وجہ سے باڈی فلوئڈ لاس ہوا ہے
تو اس کمی کو پورا کرنے کے لیے بھی RL سولوشن کا یوز کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ یوز ہے وہ ہے یوز ان لو بلڈ پریشر یعنی ہائپوٹینشن۔ اگر کسی کا بلڈ پریشر یعنی BP کم ہو جاتا ہے تو اس سچویشن کو ہینڈل کرنے کے لیے بھی RL سولوشن کا یوز کیا جاتا ہے۔ ہائپوٹینشن کا مطلب ہے بلڈ پریشر کا کم ہو جانا۔ اب آتے ہیں RL کی ڈوز کی طرف کہ رنگر لیٹریٹ سولوشن کی ڈوز کیا ہے۔ تو RL کی جو ڈوز ہے وہ ہے میکسیمم 1 to 2 bottles in 24 hours، یعنی 24 گھنٹے میں آپ میکسیمم 1 سے 2 بوٹل دے سکتے ہیں، اور یہ بھی سچویشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اور ڈاکٹر ہی سچویشن کے مطابق ڈوز ریکمینڈ کر سکتا ہے۔ نیکسٹ جو IV سولوشن ہے وہ ہے مینیٹول سولوشن۔ مینیٹول سولوشن کیا ہے؟ مینیٹول سولوشن جو ہے وہ اسماٹک ڈائیوریٹکس ہے۔ تو یہ جو مینیٹول سولوشن ہے یہ آپ کو سمجھاتا ہوں کہ یہ کیا ہوتا ہے۔ IV مینیٹول کا تعلق ایک ڈرگ کلاس سے ہے جس کو اسماٹک ایجنٹس ڈائیوریٹکس کہتے ہیں۔ تو یہ مینیٹول سولوشن جو ہے یہ بلڈ پلازما اسمولیلٹی کو ایلیویٹ کرتا ہے اور ساتھ ساتھ کڈنی کے نیفرانز میں واٹر ری ایبزارپشن کو بھی انہیبٹ کرتا ہے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ مینیٹول سولوشن تب یوز کیا جاتا ہے جب کسی شخص کی باڈی میں پانی کی مقدار بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ تو پانی کی مقدار کو نارمل کرنے کے لیے مینیٹول سولوشن کا یوز کیا جاتا ہے، اور جب اس مینیٹول سولوشن کا یوز کیا جاتا ہے تو اس مینیٹول سولوشن کی وجہ سے یورین کی آؤٹ پٹ یعنی مقدار بڑھ جاتی ہے اور شخص کو بار بار یورین یعنی پیشاب کی حاجت پیش آتی ہے۔ اس طرح ایکسٹرا پانی جسم سے نکل جاتی ہے، تو اس سے بولا جاتا ہے ڈائیوریٹکس۔ اب آتے ہیں مینیٹول سولوشن کی کمپوزیشن کی طرف کہ اس کی کمپوزیشن میں کیا کیا ہے۔ تو اس کی کمپوزیشن ہے کہ 100 ml سولوشن میں 20 گرام مینیٹول پریزنٹ ہوتا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں مینیٹول سولوشن کی یوزز کی طرف کہ اس کی کیا کیا یوزز ہے۔ تو پہلا یوز ہے وہ ہے یوز ان اولیگوریا یعنی لو یورین پروڈکشن، یعنی اگر کسی کا یورین پروڈکشن کم ہو رہا ہے اور اس کی یورین پروڈکشن کو بڑھانے کے لیے مینیٹول سولوشن کا یوز کیا جاتا ہے۔ مینیٹول سولوشن کا جو دوسرا یوز ہے وہ ہے یوز ان اوڈیما۔ اوڈیما کا مطلب ہے جب آپ کے جسم کے کسی حصے میں فلوئڈ اکومولیٹ ہو جاتی ہے یعنی پانی جمع ہو جاتی ہے اور اس حصے کی سویلنگ ہو جاتی ہے یعنی سوجن ہو جاتی ہے، تو اس سے اوڈیما کہتے ہیں۔ تو جب کسی شخص کو اوڈیما ہو تو اس کو ہینڈل کرنے کے لیے بھی مینیٹول سولوشن کا یوز کیا جاتا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ یہ جو پانی اکٹھا ہوا ہے یہ یورین کے ذریعے باڈی سے نکل جائے گا اور سوجن کم ہو جائے گا۔ تو یہ تھی کامن یوز ہونے والی IV فلوئڈز یعنی انٹراوینس فلوئڈز۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔